अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ फबीहा जमील और आज की वीडियो में हम पार्ट 7 को कवर करेंगे जिसमें हमारे पास सब्जेक्ट है कंटेम्प्रेरी ट्रेंड्स एंड इश्यूज़ इन एजुकेशन। अब कंटेम्प्रेरी ट्रेंड्स का यही मतलब है जो आजकल आपके करंट ट्रेंड्स चल रहे हैं और आपके जो इश्यूज़ चल रहे हैं एजुकेशन के अंदर। कहने को ये जो है जो सब्जेक्ट है ये सारा आपका करंट अफेयर को आप समझे इन्होंने एजुकेशन के साथ मर्ज करके एक जो है सब्जेक्ट बनाया गया है। और आप अगर इसमें इसके टॉपिक्स देखेंगे तो आपको ये ओपन एंडेड ऐसे टाइप क्वेश्चंस लगेंगे और ऐसे टाइप क्वेश्चंस इस तरीके के लगेंगे कि ये एसेज में आते हैं। सीएसएस में भी काफ़ी इस तरीके के आपके पास ऐसे आते हैं जिसमें एजुकेशन को मिलाया जाता है विद सच काइंड ऑफ पर्सपेक्टिव। पीसीएस में, पीएमएस में वो फिर आप खुद अगर पास पेपर्स देखेंगे तो फिर आपको आइडिया हो जाएगा। तो अब कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ में हमने क्या क्या चीज़ें हमारे पास होती हैं, हमने सारे जो प्रॉब्लम्स हैं ना उनको एजुकेशन के साथ मर्ज करना है। हेल्थ को, हाउसिंग को, जेंडर, पॉपुलेशन, क्लाइमेट को, पावर्टी को और गोस्टिंग को, यानी कि गोस्ट स्कूल्स और गोस्ट टीचर्स को, नेशनली भी और इंटरनेशनली भी। ये सारे टॉपिक्स आपने देखने हैं कि इनके जो इश्यूज़ हैं एजुकेशन के पर्सपेक्टिव में, ठीक है, हेल्थ के क्या क्या इश्यूज़ आते हैं इस तरीके से, नेशनली भी देखेंगे, इंटरनेशनली भी देखेंगे और फिर उसके सल्यूशंस भी देखेंगे और फर्दर ट्रेंड्स भी देखेंगे। तो बेसिकली दिस सब्जेक्ट इज़ ऑल अबाउट दैट। फिर इसमें कुछ हमारे पास चीज़ें हैं जैसे जो है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के साथ हम देखते हैं, एजुकेशन फॉर ऑल को हम देखते हैं, ये कुछ स्कीम्स हैं ना, ग्लोबल स्कीम्स हैं। फिर हम देखते हैं कि ये नेशनली इन पे काम हो रहा है या नहीं हो रहा। तो अब सबसे पहले आपने क्या करना है, एजुकेशन इन पाकिस्तान को जनरली देख लें, उनके ट्रेंड्स देख लें और चैलेंजेस देख लें। कहीं से भी एक बहुत अच्छा ऐसे इस पे पढ़ लें ताकि आपको हेल्प हो जाए, या फिर एजुकेशन इन पाकिस्तान पहले सिर्फ ट्रेंड्स देख लें, इस तरीके से ब्राउजिंग कर लें, फिर एजुकेशन इन पाकिस्तान चैलेंजेस देख लें। फिर जेंडर इनइक्वलिटी एक बहुत बड़ा मसला है दुनिया में भी और पाकिस्तान में भी। तो जेंडर इनइक्वलिटी का जो इम्पेक्ट है वो एजुकेशन पे, या और इसके अलावा जो है गर्ल एजुकेशन इन पाकिस्तान, और उसके रीजंस आप बताएंगे कि गर्ल एजुकेशन इतनी पीछे है तो क्यों, ठीक है। फिर रोल ऑफ एजुकेटेड मदर्स है, ठीक है, कि एक एजुकेटेड मदर जो है उसका रोल अपनी फैमिली में या उसका रोल अपनी फैमिली के एजुकेशन में क्या होता है। और अपनी फैमिली के एजुकेशन में होता है, इट मीन्स कि एक मदर अपनी फैमिली को एजुकेट कर रही है, इसका मतलब सोसाइटी में एजुकेशन हो रही है, सोसाइटी में एजुकेशन हो रही है तो कम्युनिटी में हो रही है, और कम्युनिटी में हो रही है तो आपके नेशनल बेसिस पे भी वो एजुकेशन जो है परसू हो रही है। तो उसका आपने रोल देखना है एक एजुकेटेड मदर का। फिर हम कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बात करते हैं। कॉन्फ्लिक्ट भी आपको पता होने चाहिए, द रीजंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, पहले ये भी देख लें रीजंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, और उसके बाद कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन देखें कि एक तो कॉन्फ्लिक्ट होता क्यों है, फिर उसको रेजोल्यूशन उसकी कैसे करनी पड़ती है, ठीक है। ये क्वेश्चंस बहुत बार मल्टीपल टाइम्स आते हैं। कभी कॉर्पोरल पनिशमेंट के थ्रू वो पूछते हैं, यानी कि मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से बेसिकली आते हैं, मैंने आपको मैनेजमेंट में भी ये बताया था। कभी जो है प्यूनिटिव मेजर्स के हिसाब से आते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा बिगर पर्सपेक्टिव है। वो फिर उन्होंने रेजोल्यूशन में 3 मैंने लिखे हैं। बुलिंग और वायलेंस तो कॉन्फ्लिक्ट हो गए, ठीक है, और आपने टॉलरेंस देखना है, यानी कि कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन में टॉलरेंस देखना है, बुलिंग देखना है और वायलेंस देखना है। दीज आर नॉट रेजोल्यूशंस, ये इसके जो है सब टॉपिक्स थे जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। अच्छा, और बुलिंग आपने बहुत अच्छे तरीके से देखना है क्योंकि इसमें फिर आपके फर्दर जो है एक हमने जब ये पढ़ा था तो हमने इसको बहुत डीपली पढ़ा था कि एक बुली होता है, एक वो विक्टिम होता है। बुली जो है हमेशा उसकी मतलब उसका माइंड होता है कि भाई मैंने यहाँ पे इस टाइम पे बुली करना है, फिर उस पर फर्दर एक्शंस क्या लेने चाहिए, प्रिंसिपल को क्या करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये हेड मास्टर और हेड मिस्ट्रेस के भी एग्जाम्स हैं तो आपको इस पर्सपेक्टिव में सब कुछ आना चाहिए। वायलेंस में स्टूडेंट पे भी देख लें और टीचर पे भी देख लें। तो इस तरीके से इन टॉपिक्स को कवर कर लें। कुछ की टर्म्स आप खुद से भी अपने माइंड में लेके आया करें, कुछ मैं बता देती हूँ, कुछ आप खुद भी देखा करें। फिर ये 3 आपके ग्लोबल पर्सपेक्टिव्स हैं, इनमें आपने क्या क्या करना है, एजुकेशन फॉर ऑल, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। ये एसएसटी के इंटरव्यू में मुझसे पूछा गया था। इसकी जनरल डिस्क्रिप्शन आपने तीनों की देखनी है सेपरेट सेपरेट जब आप कर रहे होंगे। इंडिकेटर्स देखेंगे इनके, इसी तरीके से आप ब्राउज कर लें। इनके इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे, पाकिस्तान में ज़रूर देखेंगे, ठीक है, और अगर टाइम मिल जाए तो बलूचिस्तान के लेवल पे भी देखेंगे, ठीक है। चैलेंजेस देखेंगे और स्ट्रेटजीज देखेंगे इनकी बेटर इम्प्लीमेंटेशन की। इम्प्लीमेंटेशन के ही चैलेंजेस देखेंगे और फिर स्ट्रेटजीज देखेंगे। ये आपने इन तीनों पे देखना है।
اچھا، یہ ایسا کویشچن ہے جو پھر ٹیکنیکل ہے، آپ نے اس کو صحیح سے، کیونکہ آپ کو اس کے بارے میں ایک ڈسکرپشن ہی نہیں آئے گی تو باقی سب کچھ نہیں ہو پائے گا. اگر آپ یہاں تک بھی کر لیتے ہیں نا تو آپ کو یہ کویشچن جو ہے نا یہ اوپن اینڈڈ، ہر کویشچن کا ایک ٹیکنیکل پارٹ اور اوپن اینڈڈ پارٹ ہوتا ہے. تو آپ ٹیکنیکل پارٹ کر لیں اور پھر یہ آپ خود دیکھیے گا، آپ کو چیلنجز اور اسٹریٹجیز خود پتہ چل جائیں گی. پھر آج کل کا ایک بہت مشہور پروسیس دنیا میں چل رہا ہے، دا پروسیس آف گلوبلائزیشن. ٹھیک ہے، لوگ آپس میں آ جا رہے ہیں، کلچرز ایکسچینج ہو رہے ہیں، لوگوں کے تھاٹس، ویوز، لٹریچر، ہماری جو ہے ہسٹریز، ایک گلوبلائزیشن کا پروسیس اس وقت جاری ہے اور بہت تیزی سے. ٹھیک ہے، انٹرنیٹ کی وجہ سے بھی جاری ہے، کیونکہ وہ اس نے کیا کیا ہے، گلوبل جو ہماری ورلڈ ہے نا اس کو ایک پلیٹ فارم پہ لا کے رکھ دیا ہے. تو آپ نے رول آف گلوبلائزیشن ان ایجوکیشن، اے ویری امپورٹنٹ کویشچن، اور افیکٹ آف گلوبلائزیشن آن ایجوکیشن، یہ دونوں آپ نے کویشچنس پراپر طریقے سے دیکھنا ہے. ایجوکیشن اینڈ ٹیکنالوجی، یوز آف آئی سی ٹی انٹو دا کلاس رومس. ٹھیک ہے، ویری ایزی کویشچن، اس کو نہ بھی دیکھیں خود سے لکھ لیں. ڈائیورسٹی، آپ کو پتہ ہے پاکستان میں بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے، 4 صوبے، چاروں کی سرٹن لینگویجز، اپنی ڈفرینٹ لینگویجز، کلچرز، ان کے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈس. ٹھیک ہے، اٹ مینس کہ پاکستان ایک ڈائیورس ملک ہے، اور پھر ہمارے پاس مائنورٹیز بھی ہیں. تو آپ نے ڈائیورسٹی میں کیا چیز دیکھنی ہے کہ رول آف ایجوکیشن ان ایڈریسنگ ڈائیورسٹی. ایک اور چیز یاد رکھ لیں کہ ڈائیورسٹی کا صرف یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کلچر یا پھر اس طریقے سے کچھ ہو گیا. ڈائیورسٹی کا یہ بھی مطلب ہے کہ ہمارے پاس ڈفرینٹلی ایبلڈ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں یا جو اسپیشل اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں تو وہ بھی ایک ڈائیورس ہو گئے نا. کلاس روم میں آپ پاس ڈائیورس قسم کے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، کوئی کس بیک گراؤنڈ سے ہوتا ہے، کوئی کس بیک گراؤنڈ سے، یا پھر کسی کو کوئی اسپیسیفک جو ہے النس ہوتی ہے، ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں، کوئی ڈفرینٹ طریقے سے جو ہے آپ کو وہ کرتا ہے، رسپونڈ کرتا ہے. ڈفرینشیٹڈ انسٹرکشن کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں نا. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم ایجوکیشن کا کیا رول ہے کہ وہ ڈائیورسٹی کو، مطلب کتنا رول ہے کہ وہ ڈائیورسٹی کو ایڈریس کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. جو ریئل ایجوکیشن ہے وہ ایڈریس کرتی ہے، بٹ انفارچونیٹلی ابھی تک پاکستان میں بہت زیادہ ایسا نہیں ہو سکا. پھر یہ پیس ایجوکیشن، یہ بڑے اس سبجیکٹ کے بہت بڑے بڑے نیمز ہیں. پیس ایجوکیشن، مورل ایجوکیشن، کوالٹی ایجوکیشن، تینوں پہ تھوڑا سا پڑھ لیں. پھر اس کے بعد ہے ہیومن رائٹس اینڈ چائلڈ رائٹس. ہیومن رائٹس کی لسٹ پڑھ لیں، یاد کر لیں. چائلڈ رائٹس کی لسٹ پڑھ لیں، یاد کر لیں. ایچ ای سی میں کوشش کر لیں، دیکھیں آپ کو ملتا ہے تو وہیں سے اٹھا لیں. ٹھیک ہے، پھر لاسٹ آ جاتا ہے ایشوز ان اسکولز، یعنی کہ اسکول میں کیا کیا ایشوز ہو سکتے ہیں. میں نے کچھ لکھے ہیں، آپ اور لسٹ جتنی آپ کی دل کرے بڑھا لیں اس کو. ٹھیک ہے، اور ایشوز آپ کو موسٹلی آپ سب نے اسکولز میں پڑھا بھی ہے، اور اگر پڑھا بھی رہے ہیں، چلیں پڑھا تو ہے نا، تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اسکول میں کیا ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہوتے ہیں، ٹیچرز کے ایشوز ہوتے ہیں، فائنینشیل ایشوز اگر نہیں پتہ تو پڑھ لیں وہ. پھر ریسورس موبلائزیشن کے اوپر بھی پڑھ لیں کہ آپ کس طریقے سے ریسورس ایلوکیشن یا موبلائزیشن کرتے ہیں. باقی ایشوز جو آپ کو لگ رہے ہیں اسکول کے اوپر تو آپ وہ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. تو یہ تھا آپ کا کنٹمپریری ٹرینڈز اینڈ ایشوز ان ایجوکیشن. اس میں یہ پورشن آپ پہلے کر لیں، باقی اگر آپ نہیں بھی کرتے نا تو آپ کا پیپر اس کا ہو جائے گا. کیونکہ جو ہے یہ ایک ایسا ہے، اگر آپ اپنے ملک کے حوالے سے ایڈریسڈ ہیں، آپ کو پتہ ہے ملک میں کیا ہو رہا ہے، تو پھر یہ لکھنا، ان پہ آنسرز لکھنا کوئی بھی بڑی بات نہیں ہے. تو آپ یہ کر لیں ٹیکنیکل پارٹ، اور اس کے بعد جو ہے گلوبلائزیشن کو بھی دیکھ لیں ایک دفعہ، اور اس کے بعد اگر آپ باقی ابھی نہیں کرنا چاہتے تو آپ وہ پھر لاسٹ کے لیے چھوڑ دیں. بس پیپر سے کچھ دن پہلے پھر آپ اس پہ کچھ پیراگرافس پڑھ کے اور اس کے نوٹس بنا کے پھر آپ یو آر گڈ ٹو گو. So that's all from my side. I hope you people are liking the videos. Like, share and subscribe because this is the time when educational content needs to get promoted. Thank you so much.